बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मा काना मुहम्मदुन अबा अहदिम मिर रिजालिकुम वलाकिर रसूलल्लाहि व खातमन नबिय्यीन व काना अल्लाहु बिकुल्लि शैइन अलीमा। वक़ाल अन्नबिय्यु सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इन्नहु सयकूनु फी उम्मती सलासून कज़्ज़ाबून व फी रिवायतिन दज्जालून कुल्लुहुम यज़अमु अन्नहु नबिय्युन व अना खातमुन नबिय्यीन ला नबिय्य बअदी औ कमा क़ाल अन्नबिय्यु सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। सदक़ल्लाहु मौलानल अज़ीम व सदक़ रसूलुहुन नबियुल करीम व नहनु अला ज़ालिका लमिनश शाहिदीन वश्शाकिरीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। जनाब सदर मजलिस हज़रत अक़दस पीरी तरीक़त रहबरी शरीयत हज़रत मौलाना मुफ्ती अब्दुर्रहमान साहब हफ़िज़हुल्लाह ताला जिसमुंद आलमी मजलिस तहफ़्फ़ुज़ ख़त्म नबूवत तहसील मर्दान सरपरस्त आला दीन इलाहाबाद दी यूनियन कौंसिल अमीर मोहतरम हज़रत मौलाना शबीर अहमद साहब हफ़िज़हुल्लाह ताला, हज़रत अक़दस मौलाना अताउर रहमान साहब हफ़िज़हुल्लाह ताला, तहसील मर्दान अमीर मोहतरम हज़रत मौलाना बला साहब काका खेल और तहसील मर्दान नाज़िम उमूमी हज़रत मौलाना कारी अब्दुर्रहमान अज़ीज़ी साहब हफ़िज़हुल्लाह ताला, दज़िल मर्दान द शूराए व सरखेल हज़रत मौलाना मोहम्मद अली साहब और बदीज़ है कि मां नदी तरफ तनास डेर जय्यद उलमाए किराम चे रतूल ताल्लुक़ द आलमी मजलिस तहफ़्फ़ुज़ ख़त्म नबूवत मुख्तलिफ यूनियन कौंसिल सरा मुख्तलिफ तहसीलों सरा ज़िले सरा और आलमी मजलिस तहफ़्फ़ुज़ ख़त्म नबूवत द हर कारकुन सरा दागी हैसियत और दागी ताल्लुक़ वाबस्ता दे। ज़ खुबक़ला द मुफ्ती अब्दुर्रहमान साहब हफ़िज़हुल्लाह ताला द हुक्म पाबंद हो अगरचे माँ सहर ख़्वाग़द गंडीरी न बरा द तंगी गंडीरी न बरा वलाक़वा अगे तमा हाजिरी कड़े वा सवाबे के चिकम ख़त्म नबूवत प्रोग्राम वगे त मोहम्मद अली से तश्कील मुंगा ब्या उकड़ो अगे नबाद द निसती सरबन आगे उन कौंसिल प्रोग्राम तमा हाजिरी उकड़ा और यकीनन कतासो तो हुए माँ उसम दा कालू ने चिकम रा रवान दी दरीगी सालाना ख़त्म नबूवत कॉन्फ्रेंस चिदा योडेर लोई कॉन्फ्रेंस भी कसीर तादाद पर के मौजूद हुई लेकिन माँ गनम मलगरो था अवल उज़र उकड़ो और दगसी द फजलाबाद तखबाए मलगरो तम्मा अवल उज़र उकड़ो ब्या में नंबर बंद सातलो चे द मुफ्ती से प्रोग्राम द जुमुंग न ख़राब नशी जके चे द द्रब उकली द नौजवानानो द मोहब्बत द दी द मशरानो द उल्फत द दी द आज़मत यकीनन मंगा पशिशा और मखामख बदवाड़ो मैदानों की जुमंग द जड़ो और जुमंग द जबे आवाज़ यौ दे चमुंग द दे अकाबिरो द दे मशरानो द दे कशरानो द दे माशुमानो द दे हमजोलो द दे टोलो द उल्फत द दे टोलो मोहब्बत द दे आज़मत द ज़रूर जुमंग पर नफ्स बांधे जुमंग पर दिमाग बांधे
چې هغه خلک څنګه وایي چې فلان کیسز په دې چای ہوئی ہے هغه انداز سره دا په مونږ باندې مسلط دی نو ما د دغه قدر په بنیاد باندې حاضری کړې ده اگر چې اوسم مازیګر نه بعد مردان خاص یو مشهور د مردان یو درون پروګرام د عالمي مجلس تحفظ ختم نبوت زیر سایه هغه چالو کېدونکې بیا ماسوتن هم زمونږ یو ملګری دی مرزا علي جی صاحب دی و اپډیټ ډایرکټر دی داغه بچی دی داغه بچو نکاحګانې دي ودونه دي تاسو په الله یقینو کې هغه ماته وایي چې دی وایي زمونږ نکاح وا چې دې نه راغلی نو زمونږ نکاح ونشي تړلی حیاتاباد ته وزان را رسې ما ورته وایي زه خو چې د هر څه نه فارغ شم تاسو نکاح پروګرام اوس دی زه خو به د شپې 9-10 بجې در رسم څنګه چې بیګا مونږ 3 بجې واپس کور ته راورسېدو بله شپه مې 1 بجې تقریبا هغې نه مخکې شپه 2 بجې لیکن په دې باندې ډېر د زړه دا سکون وي چې الحمدلله مونږ د عالمي مجلس تحفظ ختم نبوت کارکنان یو خپلو اکابرو د هغې په هر قدم باندې مونږ قدم کې خودو ته تیار یو او د هغې په قدم مقدم ایښی دی او مونږ عزیزانو نن که چرې د تاریخ اوراق راواړئ چې زمونږ اکابرو د قادیانیت او د مرزایت او د دې د هغه ټولو باطلو فرقو کاغه لاهوري فرقه وه که بله وه د هغې دپاره په هر میدان کې هغه ورته ولاړو نن موږ هم ګورو زموږ نوجوان طبقه الحمدلله که په 1953 کې زموږ 10,000 د کالج او د یونیورسټۍ سټوډنټ د قادیانیت د فتنې په مقابله کې دا ولاړ دی او قادیانیت د صفاستۍ نه ختمولو دپاره په خپل ځان باندې او په خپل ابرو باندې پروا نه وه خپل سرونه د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د ناموس د تحفظ دپاره تخت دار ته پیش کړل 10,000 مسلمانان نوجوان چې هغه د کالج او د یونیورسټۍ وو هغه چې وویشتی شو بې ګورو کفن په راوي کې وغورځولی شو هغې د چا جنازه ونه کړه کفن ورته چا وانه چولو سر ظفر الله د پاکستان لومبنی وزیر داخله و هغه ظالم په هغې ګولی وورولې ګناه یې صرف دا و چې هغې نعره والا چې ختم نبوت زنده‌باد هغه وخت کې مفکر اسلام علامه مفتی محمود رحمه الله تعالی د هغې نه بعد د مشرانو په سرپرستۍ کې علامه رحمه الله هم د هغې سرخیل دی لوی لوی اکابر علما او د لوی لوی سیاسي ګوندونو د هغې مشران ورسره یوځای شو په 1974 کې آئین پاکستان کې د څه دفعاتو د آرټیکل 3 لاندې څه شکونو کې په هغې کې ترامیم راغله اگر چې پاکستان په 1947 کې کله جوړ شو د پاکستان د جوړېدو سره علامه شبیر احمد عثماني د پاکستان جنډه لهراو کړې وه لومبنۍ جنډه د هغې سعادت الحمدلله د اهل دیوبند بچي علامه شبیر احمد عثماني ته هغه ته حاصل شو او په هغه وخت کې د پاکستان سپریم لا د مستر قائد اعظم محمد علي جناح د هغه په سرپرستۍ کې د پاکستان سپریم لا چې جوړېدو د سپریم لا قرآن و سنت ګرځولی شو او په هغه وخت کې د پاکستان په سپریم لا کې یو قانون یو شک دام یو ځای شو که په پاکستان کې د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم یا د قرآن کریم د عقای نامدار د هغه د فرموداتو خلاف یا د قرآن کریم د آیاتونو خلاف گویا د قرآن و سنت خلاف یو شک د پاکستان آئین کې راغی او دا د قرآن و سنت سره متصادم وي هغه به قابل قبول نه وي په 1974 کې یو تحریک را روان شو په هغه تحریک کې د پاکستان په جنرل اسمبلی کې قادیانې مخامخ کېناستو او سني مسلمان هم مخامخ کېناستو علامه مفتی محمود سره د نورو ټولو ملګرو چې هغې کې شاه احمد نوراني دی عبدالستار نیازي دی پروفیسر غفور صاحب دی خان عبدالعلی خان دی مسٹر بټو دی نوابزاده نصر الله دی چودھری ظهور الهي دی لوی لوی خلک دا د هغه زمانې لوی لوی د سیاست هغه ګټې دا په میدان کې ناستې وې علامه مفتی محمود رحمت الله علیه د مرزا ناصر سره مناظره چالو شوه د هغه مناظرې په پاداش کې الحمدلله ما دپاره آئین راغی هغه آئین کې دا شکونه راغله چې قادیانې به ځان ته احمدي مسلمان نه وی لاهوري مسلمان به نه وی ځان ته مسلمان نه وی په خپله عبادت خانه به لا اله الا الله محمد رسول الله نه لیکي دی به ځان ته مسلمان نه وی د لوډ سپیکر په ذریعه به قادیانې په پاکستان کې دا اقلیت کافر دی دی به ځان ته لا اله الا الله محمد رسول الله
न लिखी लाउड स्पीकर पर बयान न कई दखल मजहब और दखल वकवासातो दागी तबलीग प्रचार बा कौम के न कई पे इस तरीका बती तदा इजाजत नेवी अगर कद तहरीर पर जरिए भी कद तसनीफ पर जरिए भी कद लाउड स्पीकर पर जरिए भी कदर दर तत्लों पर जरिए बांधी भी पाकिस्तान आईन जोड़ शो अगे नबाद 1984 के मिस्टर जियाउल हक पदौर के तो पाकिस्तान पर आईन के 1984 के 295 ए नवाखले 298 सी पोरे तरगे पूरे और कानून साजी उशवा 1974 के और कानून मखे तरागे आर्टिकल 3 लांदे 106 260 लांदे तरामीम चूशु बागे के दाटोल दफात यौजैशु दाटोल शुकुन यौजैशु 1984 के में आईन रागे मंगदगा आईन पासदारियो और मंग तरनन तारीख पोरे दागा आईन ख्याल सातले दे लेकिन अजीजान उदावेल ख्वाड़म तासु ते दर्द दिल दर कोल ख्वाड़म जो मंग जड़ो पस बांधी जाड़ी मंग वली जाड़ू वावेला वली जोड़ा कड़ेदा मंग कले यो चौक के वली वलाड़ियो कले बल चौक के वली वलाड़ियो कले यो जुमात कले बल जुमात दर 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 त मंगजू आगे के टकर मंग हो पड़े आगे के मंग हर तरफ ना हर किस्म इल्जामात मुरीद मुगरजी दो आगे वजह सिर्फ दादा मंग मोहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फल पेशवा गणु रब सरम वाहद करे दे कि परवरदिगारा अगर हमारी आखिरी सांस भी होगी अल्लाह का और हमारे खून का आखिरी कतरा भी होगा इंशाअल्लाह पूरी दुनिया में कादियानियत और उसके गुमाशरे पूरी दुनिया में जितने भी हैं मेरे रसूल को वो गाली देते हैं मेरे रब को गाली देते हैं उम्महातुल मोमिनीन की शान में गुस्ताखी करते हैं तमाम अंबिया की तौहीन करते हैं सहाबे किराम की तौहीन करते हैं रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेटियों और बेटों की तौहीन करते हैं हमने रब के साथ आहद किया है अल्लाह हम जब तक जिंदा रहे अल्लाह जब तक आखिरी सांस भी मौजूद हो अल्लाह खून का आखिरी कतरा भी मौजूद हो रब्बे काबा की कसम हम कादियानियत का ताक़ुब दुनिया के आखिरी कोने तक करते रहेंगे इंशाअल्लाह। कचरे जमा उस्ताद मर्दान पर तारीख की अवसरे वही चे मिर्जाई वखबल मिर्जाड़े जोड़ की या बदागे द पारा गीरा शिकार बबगी चालू की दा फजहन के केदा मंग सरकारी अफसरान तमदा वेली दी टोल तमदा वेली दी कचरे मर्दान के अमन वाड़े कचरे द मर्दान पर सरजमीन बांधे द अमन सपोत वाड़े नो द कादियानियत द मिर्जाड़ी नुम जुमंग पमख की चरतवा नखले अगर कवाद गस्तो नो खल्क खुदा वही मेरी लाश पर से गुजर कर कादियानियों का मिर्जाड़ा बनेगा मैं रब्बे काबा की कसम उठा के कहता हूँ मेरे लाश पर से भी नहीं गुजरेगा मेरी लाश नहीं होगी मैं जिंदा हूँगा और कादियानियत का कोई मिर्जाड़ा मर्दान की सरजमीन पर इंशाअल्लाह हम मरते दम तक नहीं बनने देंगे इंशाअल्लाह विबदगसी इंशाअल्लाह मुंग चाहता दा नवावी जमा पलाश बतेरेगी वले मुंग दुमरा कमजोरी हो वले मुंग की दुमरा गैरत निश्ता वले मुंग की दुमरा कदर दखल पैगंबर निश्ता मुंग ब जंबी हो मुंग ब हस का गड़ाई गरजू मुंग ब मखामख वलाड़ियो द चापलार पर सर के कर भी द कादियानियत मिर्जाड़ा पर मर्दान की निशी जोड़ो ले इंशाअल्लाह। दा नौजवान नस्ल दासी नजर होते ये मदारिस के तलबा मैं हुकूमत को भी कहता हूँ और बराह रास्त कहता हूँ और मुखातब करके कहता हूँ ये नौजवान ऐसे नहीं निकले। आज मेरी यूनिवर्सिटी में जाओ आज मेरे कॉलेज में जाओ आज मेरे स्कूल में जाओ इंशाअल्लाह मोहम्मदुर रसूलुल्लाह का गुलाम वहाँ भी तुम्हें मिलेगा इंशाअल्लाह। आज बाजार में जाओ बाजार के वो लोग जो बिजनेस की दुनिया से ताल्लुक रखते हैं लेकिन ख़त्म नबूवत का अकीदा उनके दिलों में इतना रासिख हो चुका है कि कोई माई का लाल उनके सामने मेरे पैगंबर की तौहीन नहीं कर सकता। 15 अक्टूबर बांधे मंग आलमी इज्तिमा ऐलान करे दे जुमंग काबिर करे दे मंग मशरान करे दे सालाना तरतीब बांधे करे दे वली करे दे उम्मत मुस्लिमा था द कादियानी अकायद मखामख खोल वाड़ू चे उम्मत मुस्लिमा उगोरी चे दे पलित मिर्जा और दागद जुर्रियत अकायद दादी आवाज अकायद वाला
مال سوک رور کول غواړي ما تاسو کوئی چې قادیانه د اقلیتی کمیشن ممبر جوړول غواړم نو چې تاسو ورتا د 1974 د آئین مطابق اے مولیانو تاسو ورتا هغه اقلیت وایي نو اقلیتی کمیشن کې ممبرای باندې اعتراض ولې کوي مونږ وایو زمونږ اقلیتی کمیشن کې مونږ هغه په ممبرای باندې اعتراض زکه دي چې زمونږ په میډیا باندې څنګه چې زما د پاکستان په قومي ټي وي باندې د پاکستان یو وزیر را پاسېدو هغه اعلان وکړو چې زه په دې فخر کوم چې زه احمدي مسلمان یم زه وایم چې څنګه دا اعلان کولی شو د حکومت سپورټ ورته حاصلو مرزا مسرور په لندن کې ناست د دې ټولو قادیانانو سربراہ او مشر دی ربوي والا دی را پاسي هغه دی را پاسي د پاکستان په قومي ټي وي باندې اعلان دی وکړي چې موږ د پاکستان آئین منو 1974 آئین منو هغه مطابق موږ اقلیت یو دا اقرار دی وکړي زه د دې هغه ټولو عبادت خانو ته د دې هر یو کار ته خیر مقدم بیا ویل شم ځکه چې تا اقلیت شوې ځان دې کافر کو او ځان دې کافر ثابت کو اقرار دې وکړو کله چې هندو اقرار د خپل کفر کړی دی دا هغه مندر پاکستان کې شته زه ورته څه نه وایم دا علما ورته څه نه وایي نوجوانان ورته څه نه وایي سکانو ګردواري حسن ابدال وغیرہ کې موجود دي چا ورته څه نه دي ویلي عیسایانو چرچ دې ځای موجود دی مونږ ورته ګوته نه ده نیولې قادیانیه ځان د پاکستان د آئین مطابق کافر تصور کا بیا به درته مونږ څه نه وایو مونږ به وایو ستا لار جدا د کفر ده او زمونږ لار د اسلام ده لیکن هغې نه بعد ستا په کفر به تا ته څه نه وایو لیکن که چېرې زما د پیغمبر په شان کې دی ګستاخي وکړه زه د ټولې میډیا مخکې ویل غواړم حکومت مخکې ویل غواړم حکومت تاله نه در کوم اف آئی آر پې نه کوم ته لا که ها درجه ووایه چې تا ته پانسي میلاویږي لیکن زما د الله په ذات قسمي نن نه بعد کم قادیانی دا با عہد کو یا کم قادیانی یا دا غو معاشرہ چا زما پیغمبر پشان کے نن نباد گستاخی اکڑا منگے حکومت لے نور کو 1500 کسانم در کڑی دی سزا دے ور نکڑا نن نباد بے من پخپل سفلے کو انشاءاللہ بوٹ سیری کے سڑی پا قرآن باندے لوئی بول اکڑل دا قرآن پا پانو یو دا سوچ کرو منگا پولیس لور کرو ایف آئی آر وشو عدالت تلاڑو درے کال وشو دا غدا ٹرائل مکتبت نشتا گولی باغ کی سڑی پلوٹ سپیکر دا نبوت داو اکڑا وی فما باندی جبریل راغل وحی راوڑے وا منگ پولیس لور کرو ایف آئی آر اکڑو جیل تلاڑو تروسے دا ٹرائل پتہ ہونے لگے دا اور اگر ممتاز قادری کو 6 مہینے میں تم سزا دیتے ہو تو میرے پیغمبر کے دشمن کو جو قرآن کو گالی دیتا ہے رب کو گالی دیتا ہے قرآن کو گالی دیتا ہے رسول اللہ کو گالی دیتا ہے انبیاء کو گالی دیتا ہے صحابہ کو گالی دیتا ہے پیغمبر کی بیویوں کو ہماری ماؤں کو گالی دیتا ہے پیغمبر کی بیٹیوں کو گالی دیتا ہے امہات المومنین کو گالی دیتا ہے صحابہ کرام کو گالی دیتا ہے وہ کیوں دندناتا پھر رہا ہے ولی مونگ دیتا پوز حق نلرو طولو ہے ولی 295 سیلان دے 1500 کسانو بانے فائی آر درج دے ولی سزا نہ ملا بھی کیوں میرے حق کو تسلیم نہیں کیا جاتا شیعہ کے لیے روڈوں کو بند کیا جاتا ہے قادیانیوں کو پروٹوکول ملتا ہے کیوں سنی مسلمان بغیرت تو نہیں بنا لیکن میں کہتا ہوں کہ سنی مسلمان اپنے حق کو چھیننا بھی جانتا ہے انشاءاللہ تم مت دو ہماری باری آئے گی کبھی کرتارپور کو کھولو کبھی عاطف میاں کو لاؤ کبھی اقوام متحدہ کے مندوب کو کسی قادیانی کو بناؤ کبھی میڈیا پہ کوئی قادیانی اعلان کر رہا ہے کبھی ہمیں دھمکی دیتا ہے آج تیری باری ہے کل میری باری آئے گی انشاءاللہ میں آسمان کے تارے دن میں دکھاؤں گا انشاءاللہ سمن آ رہا دے ہونے والا پا 15 اکتوبر باندے با دو مفتی سے پسر برائے کے
तो 15 अक्टूबर बांधे तो मुफ्ती से सरबराहे के सोख बसहर वक्ती शमसी रोड बांधे मरकजी ईदगाह के द मोहम्मदुर रसूलुल्लाह द नामूस दफार हाजिरी की सोख कम अज कम 100 कसानो तदावत वर कई 100 कसानो तदावत व सोख वर कई 15 अक्टूबर द जियारत रोज मरकजी ईदगाह शमसी रोड मर्दान था आलमी मजलिस तहफ़्फ़ुज़ ख़त्म नबुवत चिकमा काबिर रा रवान दी सोख पे इस्तिकबाल तवलाड़ी इंशाअल्लाह द कुर्बा पे हैसियत बांधे अगर कायद तशरीफ लाए तो पल के बिछाने के लिए कौन कौन तैयार होगा? अगर कायद तशरीफ लाए तो पल के बिछाने के लिए कौन कौन तैयार होगा? खत्मे नबूवत के काज के लिए कौन कौन अपने जान की कुर्बानी देने के लिए तैयार रहेगा? मोहम्मदुर रसूलुल्लाह के नमूस के सिपाही बनकर काफिर की आंखों में आंखें डालकर ऐलान करने वाला कौन होगा कि खत्मे नबूवत 8 अक्टूबर बांधे मायारों के काजी सेब जुमात के सालाना खत्म नबूवत इज्तिमा दा हजरत तशरीफ रावड़े अमीर मोहतरम द मायारो सुख बहाजिर भी 5 अक्टूबर बांधे माजिगर मुंस फसे पन्नवी के लिखे मुनाजिर मिल्लत इस्लामिया और ज़ुमंग नूर मलगरी दा बटोल नवी कली ता हाजिरी की खत्म नबूवत इज्तिमा तो सुख बहाजिर भी हर औरत पमरदान के कम अज कम 10 जलसीवी दाद 15 अक्टूबर द तैयारी पर सिलसिला के औ काफिर तदखलो कपरो अगर तदाद खोल वाड़ू ताजुबुई ने च द कम वाला कोबा सुमर काफिले रा रवानी लेकिन मुंग तो कुर्बा पे हैसियत बांधे द मिलमनो खिदमत तवलाड़ियो पानी मिल जाए ना मिले परवाह नहीं खाना मिल जाए ना मिले परवाह नहीं सीट मिल जाए ना मिले परवाह नहीं अगर हमें इज्जत मिल जाए ना मिले परवाह नहीं मोहम्मदुर रसूलुल्लाह की तरफ से शफाअत के मुंतजिर ये सारे नौजवान रब्बे करीम के दर में जब हशर के मैदान में हाजिर होंगे मोहम्मदुर रसूलुल्लाह की शफाअत के मुंतजिर रहेंगे इंशाअल्लाह चाचा वादा उकड़े उजली ब्याह के 15 अक्टूबर जियारत पोरस मरकजी ईदगाह शमसी रोड मर्दान के तोरो जामो वाले लासुना दिक्कत दी लासुना बर के टोलबा हाजिर है इंशाअल्लाह यो बला वादा दा प्रोग्राम बमाजिगर मांजना बाद हम चालू माखो मख के वजर पेश को गिने कसम ने कजमा जड़की तस तो गोरम जम जिजम दर सर नास हुए उमर दल खास हाफिज रेहान से भी प्रोग्राम ने अगवा शुरू की माखाम पूरे बस्तासो प्रोग्राम हम पाए तकमील तरह से दिले अलतम भी वर्षे जब खपल बिया मासवतन ला एतबार तदग निकाल जान रसूम दे मलगुरु वाजिजान तासु ने यो वादा गस्तल वाड़म चिदा प्रोग्राम सो पूरी चालू वी नो सुख बनासवी जला सुनो च तुम जक जबजम लेकिन तासु ना तपोस कोम सुख बनासती तोल बनासी इंशाअल्लाह लग ब्याला सुचत के रग जैसे कसानो ला सुन खत जुड़े रादे रे तीखती दा तोल बनासी इंशाअल्लाह नाज बेहतर